होगा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे, आपकी बीवी से मिलवा देंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन का दूसरा मरहला भी मुकम्मल हो गया और मुस्लिम लीग नून ने सादा अक्सरियत हासिल कर ली है। सेफली कहा जा सकता है कि PMLN आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ चुकी है, लेकिन किन हालात में, किस सूरत हाल में? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून पे धांधली का मुसलसल इल्ज़ाम लगा रही है और दूसरे मरहले के अख्ताम पर भी पीपल्स पार्टी ने तमाम बड़े रहनुमाओं ने पीपल्स पार्टी के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और नून लीग पे शदीद धांधली के इल्ज़ामात लगाए। ना सिर्फ धांधली के बल्कि उनके कारकुनों को शहीद करने के इल्ज़ामात भी पीपल्स पार्टी की तरफ से नून लीग पे आयद किए गए। नून लीग भला कहाँ पीछे रहने वाली थी, उसने भी जवाबन इल्ज़ामात आयद कर दिए पीपल्स पार्टी पे और कहा कि जी सुबह 10 बजे से ही धांधली का शोर मचाना शुरू कर दिया था और उसके बाद जब नजर आना शुरू हुआ कि पीपल्स पार्टी हार रही है तो कलदम ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ मिलकर मुजफ्फराबाद डिवीजन में हालात खराब किए, जिसकी वजह से टर्नआउट कम हुआ। इन दोनों एक्सट्रीम्स के दरमियान हकीकत क्या है? क्या मुस्लिम लीग नून का मैंडेट हकीकी है या धांधली ज़दा है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या अभी से आज़ाद कश्मीर की नई हुकूमत को मुतनाज़ा बना के क्या हासिल करना चाहती है और क्या AJK की नई हुकूमत तश्कील पाने से पहले ही मुतनाज़ा हो गई है? और क्या आज़ाद कश्मीर की हुकूमत अगर इस मुतनाज़ा माहौल में क़याम पाएगी तो क्या वो हालात संवार सकेगी, हालात सुधार सकेगी, हालात को कंट्रोल कर सकेगी? इन सवालात के ज़रा जवाब लेने की कोशिश करेंगे। साथ ही मुल्क में ये बहस भी छिड़ गई थी कि जी एक नया निज़ाम होना चाहिए, मौजूदा निज़ाम कोलैप्स हो गया, नए सूबे बने, नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बने, लेकिन ये बनेंगे कैसे? इस मुल्क में नए डैम तो बनाए जा नहीं सकते, उन पर इतने अख्तलाफात होते हैं, तो नए सूबे कैसे बनाए जाएंगे और रेफरेंडम कैसे होगा? पार्लियामेंट में होगा, सड़कों पर होगा या किसी और ताकत के ज़रिए होगा, किसी और तरीक़े के ज़रिए होगा? इन्हीं सवालात पे बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून से सवाल करेंगे, पीपल्स पार्टी से सवाल करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी सवाल करेंगे। सबसे पहले आगाज़ पीपल्स पार्टी से, जिनके मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल सैयद नैयर हुसैन बुखारी मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सैयद नैयर हुसैन बुखारी साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आज प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। आपने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आपने भी नून लीग पे शदीद धांधली के इल्ज़ामात लगाए, लेकिन मुस्लिम लीग नून कह रही है कि एक तो पीपल्स पार्टी अपना बड़ा दिल करे, अपनी हार को तस्लीम करे, दूसरा नून लीग भी आपकी जमात पे इल्ज़ाम लगा रही है कि आप लोगों ने डर्टी गेम प्ले की कलदम ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ मिलकर। क्या जवाब देंगे इसके आप बुखारी साहब? यह गुजारिश है, तो ये तो काउंटर एलिगेशन उनका है। हमारा एलिगेशन जो है धांधली का वो ऑन फैक्ट्स है और जिसका हमारे पास प्रूफ था और हमने डे 1 जो 27 जुलाई के इंतखाबात हुए मीरपुर डिवीजन में, उसके बारे में भी हमारी कंप्लेंट्स जो हैं वो इलेक्शन कमीशन जो आज़ाद कश्मीर है उनके पास हमने दर्ज कराई। और जो सेकंड फेज में जो कल इंतखाबात हुए उसमें मुजफ्फराबाद डिवीजन की 9 सीटों पे इंतखाब था। एक में तो उन्होंने कहा जी पोलिंग सामान नहीं पहुंचा, तो वो तो उन्होंने इलेक्शन LA 27 पे तो रखा ही नहीं, उसको पोस्टपोन कर दिया और 4 तारीख के लिए रख दिया। इसी तरह एक LA 28 में 7 यूनियन काउंसिल में भी बड़ा लेट पोलिंग शुरू हुआ। 3 यूनियन काउंसिल में उनका मटीरियल ही और स्टाफ ही नहीं पहुंच सका और 3 यूनियन काउंसिल का भी इलेक्शन मुलतवी कर दिया गया कि जो वो अब वो कल होगा। तो आगाज से ही हम कहते हैं हमने धांधली का आगाज से ही इन्होंने जबर तशद्दुद शुरू की, गुंडागर्दी शुरू की, कारकुनों को मारना शुरू किया। अर्ली मॉर्निंग मतलब सुबह से ही जो रियासत के एक्टिंग प्रेसिडेंट हैं वो जब अपना वोट डालने अपने हल्के में गए तो दस्ते कुर्बान हुए मुस्लिम लीग की कारकुन जो इन्होंने भर्ती कर रखे थे। आप देखें कि कानून की क्या हुक्मरानी और क्या बालादस्ती है कि जहाँ में इंतखाबात हो रहे हों वहाँ का जो एक्टिंग प्रेसिडेंट है, स्पीकर है, उसको तहफ़्फ़ुज़ फराहम न कर सके। इससे अंदाज़ा लगा सकें कि ये जबर तशद्दुद इनका किस इंतहा का था। दूसरी अहम बात यह है कि कश्मीर अफेयर्स का मिनिस्टर ओवरऑल हेजीमनी तो उनकी होती है कश्मीर अफेयर्स पे, डायरेक्शंस तो उनकी चलती हैं, कंट्रोल तो उनका होता है। प्राइम मिनिस्टर बिल्कुल है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर उसके पास वो ऑटोनॉमी नहीं होती, वो खुद मुख्तारी नहीं होती, वो फैसले करने में खुद मुख्तार भी नहीं होता। और फिर जब इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस हो जाए
तो पाकिस्तान में तो केयर टेकर सेटअप आता है, लेकिन आज़ाद कश्मीर के आइन के तहत केयर टेकर सेटअप नहीं आता। वही कैबिनेट जो है कंटिन्यू करती है। जी जी। और वो जो प्रिंसिपल्स हैं कि वो डे टू डे अफेयर्स के लिए होते हैं, वो कोई एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी उसका सच एक्सरसाइज कर नहीं पाते। तो इन्होंने LA-31 में लतीफ अकबर के हल्के में इन्होंने तशद्दुद भी किया। एक हमारे कारकुन को शहीद कर दिया गया, एक हमारे कारकुन को जो मुमताज नकवी एडवोकेट है उसको जख्मी किया, हमारे सलाउद्दीन जुनेजो MNA थे वो उस हल्के में गए तो उन पे फायरिंग की गई, वो जख्मी है, उनके साथ 7-8 लोग और थे वो जख्मी है। तशद्दुद के वाक़यात तो इनके सामने हैं। अब 9 देखें, कहते हैं हम पीपल्स पार्टी हार गई, ये जो मुजफ्फराबाद डिवीजन में 9 सीटों में से सिर्फ 7 का रिजल्ट है, 3 पे हम जीते हैं, 4 पे वो जबरन जीत गए हैं। तो इसलिए जबर तो उन्होंने शुरू किया, और वो जो कोटली की सीट थी उन पे भी हमारा मौका था जी। और मैं खुद जाती तौर पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मिला, जो पिटीशन हमने दी उन हल्कों की वो भी सामने में मौजूद है। फिर नून वालों ने हमारे साथ मुज़ाकरात भी किए और फिर मुज़ाकरात खत्म किए बगैर वापस आ गए। हमें ये कहा कि हम प्राइम मिनिस्टर से अप्रूवल लेके तो जो प्रिंसिपल तय हुआ उस पर हम ECP के पास जाएंगे। तो ये इनका कंडक्ट है। इस कंडक्ट पे हुकूमत अगर बनाएंगे तो वो हुकूमत तो वैसे ही मुतनाज़ा हो गई है, इसलिए कि इलेक्शन जो हुए हैं वो शफाफ इंतखाबात नहीं थे, ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नहीं थे। यही मेरा अगला सवाल था, क्या पीपल्स पार्टी का ये मतमय नज़र तो नहीं है या आपका ये ख्वाहिश तो नहीं है कि नून लीग की आज़ाद कश्मीर में अगर बन भी जाए हुकूमत तो मुतनाज़ा हो जाए, ताकि उसका मैंडेट मुतनाज़ा हो जाए और उसको खुल के काम करने का, और उस पर एक धब्बा जो है, उस पर दाग जो है जैसे विफाक में लगा रहता है। सो मच सो कि अब तो आप लोग आगे बढ़ गए। आपने कहा जी वज़ीर आज़म की कुर्सी जाली है, मरीम नवाज़ की कुर्सी जाली है, नवाज शरीफ की सीट जाली है। यहाँ तक इल्ज़ामात अब पीपल्स पार्टी ने लगा दिए हैं, जिनके वोटों से फिर सदर सरदारी भी बने हैं, जिनके वोटों से फिर बाकी गवर्नर जिनकी मंजूरी से वो भी तैनात हुए हैं। तो अगर आज़ाद कश्मीर की हुकूमत मुतनाज़ा बन गई है या बन जाती है मज़ीद, तो अफेक्ट तो फिर आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल होगी ना, वहाँ के हालात होंगे, फिर ये तो किसी के मफाद में नहीं है। देखिए जी, हालात को कंट्रोल करना किसकी जिम्मेदारी है? एक तो वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है, और फिर वो जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, अगर इन्होंने इस जोर जबर से अगर गवर्नमेंट बना ली तो फिर हालात इनकी जिम्मेदारी है संभालें। फिर ये इल्जाम जो लगाते हैं कि जॉइंट एक्शन कमेटी का, तो हमारा कोई वास्ता नहीं। जॉइंट एक्शन कमेटी को मेरे चेयरमैन ने शुरू से कहा और हुकूमत से भी कहा कि आप डायलॉग करें और गुफ्तगू शरीफ का जरिया अख्तियार करें। फिर मेरे चेयरमैन ने कई दिन पहले आज़ाद कश्मीर में खड़े होकर कहा कि ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन आप कमीशन बनाएं। फिर इस पे आज़ाद कश्मीर की असेंबली ने अपने इजलास में एक रेजोल्यूशन पास किया, तो उस रेजोल्यूशन की मौजूदगी में अब तो मैंने तो कहा जॉइंट एक्शन कमेटी को, बंदूक और गोली से मसाइल हल नहीं होते, आप डायलॉग करें, आप मेज पे हैं। गवर्नमेंट की भी तरफ से कोई रिस्पांस नहीं आया, उनकी तरफ से भी रिस्पांस, उनको एक खत लिखा जरूर, और चेयरमैन साहब को उन्होंने एक खत भेजा जिसमें उन्होंने शुक्रिया अदा किया कि आपने डायलॉग की बात की, और उनकी अपनी एडवाइजरी काउंसिल है, उनकी कोई रिकमेंडेशन थी अपने लिए। तो चेयरमैन तो चाहते हैं कि ये बहुत जरूरी है इश्यूज को रिजॉल्व डायलॉग से किया जा सके। आप देखें तो मिडिल ईस्ट में क्या हो रहा है, जंग हुई, मामला तो डायलॉग के जरिए रिजॉल्व हो रहे हैं ना, इसलिए हम समझते हैं कि यहाँ पे भी डायलॉग के जरिए रिजॉल्व होने चाहिए, और तो हमारा कोई मौकफ नहीं है। हम उनकी ना हमायत करते हैं ना उनकी सपोर्ट करते हैं, जो दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं, जो किसी और के आलाकार बन के मुल्क में बदअमनी फैलाना चाहती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इनको कंडेम करती है, उसमें हमारे फोर्सेस के लोगों की भी चाहते हैं। तो हम तो बिल्कुल हर उस शख्स की मुखालफत करेंगे जो रियासत दुश्मनी करेगा। ठीक है, लेकिन जो ये आज़ाद कश्मीर में हालात बन गए हैं, पॉलिटिकल हालात की मैं बात कर रही हूँ, ख़ास तौर पे जो नून लीग और पीपल्स पार्टी के एक दूसरे पे इल्ज़ाम, दोनों पार्टियाँ एक दूसरे पे डर्टी गेम प्ले करने का इल्ज़ाम लगा रही हैं। सो जो जिन हालात में ये इलेक्शंस हुए हैं रियासत में, इस तरह के हालात में इलेक्शंस पहले कभी भी नहीं हुए, बहुत पुरअमन हुए हैं और बड़े खुशगवार माहौल में इलेक्शंस होते रहे हैं। ये पहली बार है कि इतने मरकी इलेक्शंस रियासत की सियासी और इंतखाबी तारीख़ में हुए हैं। सो इस सब को मद्देनज़र रखते हुए यही हालात हैं कि जिनकी वजह से लोग कहने पे मजबूर हो जाते हैं या उनको कहने का मौका मिल जाता है कि ये निज़ाम तो कोलैप्स कर गया,
इन सियासी जमातों से निज़ाम चल ही नहीं रहा, तो फिर इस पर आप क्या कहेंगे? निज़ाम कोलैप्स हो चुका है तो फिर नए सूबे क्यों नहीं बनने चाहिए, नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स क्यों नहीं बनने चाहिए, नया निज़ाम क्यों नहीं आना चाहिए? फिर पहली बात है, जो कहते हैं निज़ाम कोलैप्स कर गया तो उसका वे आउट तो बताएं। फिर अगर जो वे आउट उन्होंने बताया, क्या इस मुल्क में पार्लिमानी निज़ाम होगा, सदारती निज़ाम होगा या कोई और निज़ाम होगा? मैं तो पाबंद हूँ अपने आइन का, 1973 के आइन का। तो जो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है जी, वो रिलेशंस बताता है स्टेट और स्टेट ऑर्गन्स और अवाम के साथ। जो चीजें उसमें दर्ज हैं उसके मुताबिक ही आपको चलना पड़ेगा। या तो आप समझें कि वो एग्जिस्टेंस नहीं करता, वो वर्केबल नहीं है, तो वर्केबल नहीं है तो उसके वो फिर कोई अमेंडमेंट का भी किस तरह से इख्तियार है। ये आप देखें कि सूबे बनाते हैं, तो मैंने ये मौका अपना रखा कई दिनों से कि जो दो मरकजी वज़रा ये बात कह रहे हैं और तीसरे वो MQM वाले भी, कि ये पार्लियामान में बैठे हैं, ये कैबिनेट में बैठे हैं। आया ये इशू इन्होंने पब्लिक ने डिस्कस करना शुरू किया, अपनी कैबिनेट में भी डिस्कस किया। कैबिनेट में नुमाइंदगी 4 सूबों से है। जब उन्होंने डिस्कस किया, क्या इनके मौक़िफ़ को तायीद प्राइम मिनिस्टर की हासिल है? ऐसी चीज ब्लैक एंड व्हाइट में तो कोई सामने नहीं है। अगर सूबे बनाने हैं तो सूबे बनाने का जो इख्तियार है वो पार्लियामान के पास है, सूबाई असेंबलियों के पास है, आइन में ये दर्ज है। तो आप उस आइन के तहत तो मूव फॉरवर्ड करें। अगर उस पर नहीं करते तो ये तरीका बता देना कि किस तरीके से नए सूबे और एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनाना चाहते हैं। कोई निज़ाम के तब्दील होने के बारे में कोई रेफरेंडम हो सकता? देखिए, 2 बातें इंपॉर्टेंट हैं। रेफरेंडम के लिए बिल्कुल प्रोविजन मौजूद है, लेकिन आइन में सूबे बनाने के लिए अगर तरीकाकार मुतय्यन है, दर्जशुदा है, तो वो प्रिवेल करेगा ना। तो अगर रेफरेंडम चाहते हैं तो फिर आने वाले इंतखाबात में पॉलिटिकल पार्टीज इस मैनिफेस्टो पे लड़ लें इलेक्शन, और फिर अगर उनको पजीराई मिल गई, उनके पास अक्सरियत आ गई, क्योंकि इलेक्शन तो 1973 के आइन के तहत होंगे ना। या तो कहने आइन एग्जिस्ट नहीं करता, एज लॉन्ग आइन एग्जिस्ट करता है, मैं और हर शहरी इलेक्शन के अलावा और कोई तरीका नहीं है अवामी रेफरेंडम लेने का? मैं नहीं समझा हूँ, क्योंकि सूबों के बारे में कैटेगोरिकल आप आर्टिकल 1 को अमेंड करेंगे। कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करने का रेफरेंडम के पास कोई तरीका नहीं है। या तो है ना कि उस आइन में दर्ज हो कि आइन में तब्दीली करना चाहते हैं तो आप रेफरेंडम करवा लें। आइन को अगर अमेंड करना चाहते हैं उसका तरीका कार भी मौजूद है, प्रोविजन मौजूद है। आर्टिकल 239 बड़ा वाज़ेह है। जब आप प्रोविंसेस की हदूद का तयन करना चाहेंगे, उसमें अमेंडमेंट करना चाहेंगे, क्योंकि आर्टिकल 1 अमेंड होगा, इसलिए वो तरीका। या तो कहने आइन से बालातर वो काम करना चाहते हैं तो वो और चीज है। लेकिन एज ऑफ आइन हम बात करते हैं, आइन की हुक्मरानी की बात करते हैं, उसके एग्जिस्टेंस की बात करते हैं, तो हमें आइन फॉलो करना पड़ेगा। नहीं, अगर कोई ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाए कि अवामी रेफरेंडम करवा लिया जाए कि आप नया निज़ाम चाहते हैं कि नहीं चाहते, उसमें अवाम वोट दे दें, फिर ऑप्शंस भी हों किस किस्म का नया निज़ाम चाहते हैं, जब अवाम की राय आ जाएगी तो अवाम की राय उनके मुंतखब नुमाइंदों पे एक प्रेशर के तौर पे काम करेगी ना। वो मुंतखब नुमाइंदे फिर पार्लियामान में जाएँ या जहाँ पर भी जाएँ, फिर वहाँ पर वो अवाम की उमंगों के मुताबिक काम करें। नहीं जी, मैं तो एग्री नहीं करता इस पॉइंट पे ये रेफरेंडम हो। मैं तो इस बात पे देखे ना जी, रेफरेंडम आप तब करवाएं जब आपकी पार्लियामान मौजूद ना हो, आपकी प्रोविंशियल असेंबलीज ना मौजूद हो। और ये देखिए, बेसिक प्रिंसिपल है कि हम तो अवामी राय के साथ चलते हैं और हमेशा अवामी राय को मुकद्दम भी समझा, मुकद्दस भी समझा, लेकिन अवामी राय कहाँ एग्जिस्ट करती है जी? नहीं, मिसाल के तौर पे अवामी राय एक कराची में, सिंध में ये भी है कि ठीक है जी सिंध में मजीद सूबे बनाए जाएं, लेकिन सिंध की हुक्मरान जमात ये नहीं चाहती। सो फिर ये एक इख्तलाफ तो है ना अवाम की राय के दरमियान और सिंध की हुक्मरान जमात के दरमियान। ये आप उसको देखें ना, अवामी राय वो होती है जो मेजॉरिटी की राय हो, अकलियत की कोई राय नहीं है। आप ये देखिए कि सिंध के हुक्मरान नहीं चाहते, सिंध के हुक्मरान इसलिए चाहते, सिंध की असेंबली नहीं चाहती। जब प्रोविंसेस के बारे में आर्टिकल 239 है कि प्रोविंशियल असेंबली का रेजोल्यूशन 2/3 मेजॉरिटी से होना चाहिए, तो उसकी मौजूदगी में आप और रेफरेंडम क्या कराएंगे? दूसरी बात ये है कि ये कहते हैं विल ऑफ द पीपल रिजाइड्स इन द पार्लियामेंट।   हम्म।                                                                          द पार्लियामेंट।                      अवाम की राय जो है उसका मरकज पार्लियामेंट है।
لیکن تو آپ یا تو اگر پارلیمنٹ میں وہ کام نہیں ہو رہا، عوام کی رائے کی صحیح ترجمانی نہیں ہو رہی ہے، عوام کی امنگوں کی صحیح ترجمانی نہیں ہو رہی، تو پھر کوئی طریقہ تو ہونا چاہیے نا کہ پروگریس ہو، ملک آگے بڑھے. تو آئین کو امینڈ کرے نا. وہ بھی پارلیمنٹ کے ذریعے ہے. کرے گی تو ڈانگ باری سے تو یہ اپنی بات اقلیت کی تو مسلط نہیں ہو سکتی نا اکثریت سے. آپ دیکھو آپ کے پاس کیا پیرامیٹر ہے آپ کہیں کہ یہ میجورٹی کا ڈیسیژن ہے. خالی ٹاک شوز میں بیٹھ کے کہہ دینے سے یہ اس کو آپ کہیں گے یہ میجورٹی کا ڈیسیژن ہے. لیکن ساتھ میں جی آپ جواب. میجورٹی کا ڈیسیژن پارلیمان کے پاس ہے. یا تو آپ کی پارلیمان ایگزسٹ نہ کرتی ہو یا آپ کی صوبائی اسمبلی ایگزسٹ نہ کرتی ہو، پھر تو بات کریں آپ تو یہ کھلواڑ کرنے لگے ہیں اس آئین کے ساتھ. لیکن ایک مثال کے طور پہ ملک میں نئے ڈیمز کی ضرورت ہے. عوام کی رائے بھی یہی ہے کہ ملک میں نئے ڈیمز بننے چاہیے. اب نہ صوبائی حکومتیں وہ بنا پاتی ہیں، نہ وفاقی حکومت وہ بنا پاتی ہے. تو گورننس کے مسائل تو ہیں، کیپیسٹی کے مسائل تو ہیں. اسی اسمبلی میں سے صوبائی حکومت بنی ہے نا، لیکن وہ ڈیمز نہیں بنا پاتی. اسی اسمبلی میں سے وفاقی حکومت بنی ہے، وہ ڈیمز نہیں بنا پاتی، وہ تنازعات کا شکار ہو جاتے ہیں. تو اگر اتنا چھوٹا سا معاملہ، نہروں کا معاملہ آپ لے لیں ایک مثال کے طور پہ، صرف نہروں کا معاملہ ہے، پاکستان کے مفاد کا معاملہ ہو سکتا ہے، لیکن اسمبلیاں وہ نہیں کر پاتی، حکومتیں وہ نہیں کر پاتی، عوام چاہتے ہیں کہ یہ کام ہو، تو یہ سر معاملات تو پھر خراب ہیں نا کہیں نہ کہیں. آپ کہتے ہیں عوامی رائے، آپ کس کو عوامی رائے کہیں گی؟ چند لوگوں کی جو خواہش ہے اس کو عوامی رائے کہیں گی؟ عوامی رائے کا تعین کرنے والا آئین میں کہتا ہے وہ پارلیمان ہے اور صوبائی اسمبلیاں ہیں. یا تو ختم کر دیں نا آپ اسمبلیاں. یہ جو 2 کیبنٹ منسٹر بیٹھے تھے، 3 بیٹھے ہوئے ہیں، یا تو پھر اس کو اپنے پرائم منسٹر کو اسمبلی ڈیزالو کر دیں، نئے انتخابات کی طرف چلے جائیں، نئے انتخابات کروا لیں اور اس میں رکھ رہے ہیں یہ موقف. تو جو جماعتیں رکھیں گی ان کو پذیرائی ملتی ہے کہ نہیں ملتی. لیکن آپ بار بار کہہ رہی ہیں عوامی رائے. آپ کس کو عوامی رائے کہتے ہیں؟ 2-4 بندوں کی جو خواہش ہے اس کو عوامی رائے آپ کہیں گی؟ عوامی رائے وہ ہوتی ہے جو اکثریت کی رائے ہوتی ہے. میں ساتھ میں گورننس کے مسائل بھی اٹھا رہی ہوں کہ مثال کے طور پہ کراچی 3-4-5 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے، لیکن گورن نہیں کیا جا رہا، مشکل ہو پا رہا ہے وہاں گورن کرنا. دیکھیں جی پھر اس کا حل بھی تو ان کے منتخب نمائندوں نے نکالنا ہے نا، میں نے اور آپ نے تو نہیں نکالا. اور اگر وہاں نہ حل نکل رہا ہو تو پھر تو کچھ مسئلہ سوچنا چاہیے نا پھر گورننس کا. پھر آپ تو پھر یہ چاہیں گے کہ اس آئین کو ہی منسوخ کر دیا جائے، کوئی نیا آئین بنایا جائے. آئین کی موجودگی میں آئین سے باہر نہیں جانا چاہتا. بہت بہت شکریہ. نیر حسین بخاری صاحب پروگرام میں آج گفتگو کرنے کے لیے پیپلز پارٹی کی رائے آ رہے تھے کہ آزاد کشمیر میں حالات کیا ہیں اور اس کے علاوہ نئے نظام اور نئے صوبوں کی جو بحث چھڑ گئی. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد مزید ڈیبیٹ. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. پاکستان میں نیا نظام ہونے چاہیے، کس قسم کا نیا نظام ہونا چاہیے اور نظام کس طرح سے کولیپس ہو چکا ہے، خاص طور پہ آزاد کشمیر کے الیکشن کے ٹیسٹ کیس کو اگر سامنے رکھا جائے. بات کریں گے جی پاکستان تحریک انصاف سے. میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر بابر اعوان صاحب، سینئر مرکزی رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. السلام علیکم ڈاکٹر بابر اعوان صاحب. جی وعلیکم السلام غریدہ. آپ کی آواز میرے تک ذرا کلیئر نہیں آ رہی ہے، لیکن یہ بتائیے گا کہ آزاد کشمیر کے الیکشن کے ٹیسٹ کیس کو سامنے رکھتے ہوئے جہاں پہ حکومت کے تشکیل پانے سے پہلے ہی حکومت متنازع ہو چکی ہے، نون لیگ پیپلز پارٹی دونوں ایک دوسرے پہ ڈرٹی گیم کا الزام لگا رہے ہیں. جب اس قسم کی سیاسی صورتحال ہو تو یہیں سے ویکیوم جنم لیتا ہے اور دیگر قوتوں کو پنپنے کا موقع ملتا ہے. پی ٹی آئی بھی آئی تھی کہ جی ہم نظام تبدیل کریں گے، ہم بہتری لائیں گے، ہم ریفارمز لائیں گے، ہم الیکٹورل ریفارمز لائیں گے، لیکن الٹیمیٹلی آپ لوگ بھی ہر جگہ سے بائیکاٹ کرتے ہوئے چلے جا رہے ہیں، اسپیس اپنی چھوڑتے ہوئے چلے جا رہے ہیں. تو یہیں سے پھر ڈیبیٹ جنم لیتی ہے کہ جی نیا نظام لایا جائے. کیا کہیں گے ڈاکٹر بابر اعوان صاحب؟ تھینک یو ویری مچ. غریدہ پہلے میں یہ پرسیپشن ذرا دور کر دوں کہ آزاد کشمیر میں کوئی الیکشن ہوا ہے. آزاد کشمیر کے اندر جو صورتحال ہے وہ سب کو پتہ ہے. لوگ باہر نہیں نکلے اور وہاں کی جو سائلنس میجورٹی ہے اس نے بائیکاٹ کیا. پاکستان تحریک انصاف نے سب سے پہلے بائیکاٹ کا اعلان کیا تھا. اب ایک وزیر صاحب کی پارٹی ہے، چھوٹی سی ہے اگرچہ، انہوں نے بھی بائیکاٹ کا اعلان کر دیا ہے. الیکشن ہوتا کیا ہے؟ جو کانسٹیٹیوشن ہے ہمارا اس میں 3 جگہ کے اوپر لکھا ہوا ہے. ایک جگہ لکھا ہوا ہے پولیٹیکل جسٹس، دوسری جگہ لکھا ہوا ہے پولیٹیکل پارٹی، اور تیسری جگہ لکھا ہوا ہے کہ جو الیکٹریٹ ہے یعنی ووٹر ہے وہ اصل اختیار اور اقتدار اس کے پاؤں میں ہے، اس کے دروازے پہ ہے، کسی بڑے ایوان یا کسی پارلیمانی ایوان کے دروازے پہ نہیں ہے. اگر لوگ پارٹیسپیٹ ہی نہیں کریں گے، اس سے پہلے بھی جتنے الیکشن ہوئے ان میں یہی شکایت آتی رہی
کہ الیکشن کمیشن مجبور تھا اور ووٹروں نے اپنا رائٹ آف فرینچائز ایکسرسائز نہیں کیا، اس لیے یہ الیکشن کوئی مانے گا ہی نہیں۔ اس طرح کی ایکسرسائزز ہم نے بہت پہلے کیے ہیں، پچھلے کئی اشروں کی مثالیں دی جا سکتی ہیں جن کو لوگوں نے مسترد کیا۔ جب الیکشن ہوگا ہم اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے، اور عوام اگر پارٹیسپیٹ کریں گے تو پھر عوام کی خواہش کے مطابق وہاں پہ کوئی نظام لایا جا سکتا ہے۔ یہ نظام چونکہ ہینڈ پکڈ ہے، اور اس نظام کی آپ طاقت کا اندازہ صرف آپ جو آپ کے ہیں محسن نقوی ان کے بیان سے لگا سکتی ہیں، کہ محسن نقوی نے جو بیان دیا ہے وہ بڑک باز جتنے تھے وزیر اور جو دن کو اور رات کو اچھلتے رہتے تھے میڈیا کے اوپر، اور شہباز شریف سمیت کسی کو فارم 47 والے کو ہمت نہیں ہوئی ہے کہ ان کو کنفرنٹ کریں یا کہیں کہ آپ نے غلط کہا ہے، اور وہ سارے تابعداری اور بلکہ تابعدارانہ، عاجزانہ، مخلصانہ اور پتہ نہیں کون کون سے اور نہ اس کے آگے لگائے جا سکتے ہیں، وہ انہوں نے طرز عمل جو ہے وہ اپنایا ہوا ہے۔ اس لیے دیر واز نو الیکشن اینڈ دیر از نو کویسچن آف اینی کریڈیبلٹی ٹو دی پروسیس وچ ہیز ٹیکن پلیس ان آزاد خطہ جموں و کشمیر۔ دوسری بات آپ نے کہا کہ ہماری جو پولیٹیکل سپیس ہے، ہماری پولیٹیکل سپیس کا اس دن ٹیسٹ ہوگا جس دن کوئی ایسا الیکشن ہوگا جس میں عمران خان ہوگا، جس میں ہمارا جھنڈا ہوگا، جس میں ہمارا بلہ ہوگا، جس میں لیول پلینگ فیلڈ ہوگا، جس میں ایک آزاد الیکشن کمیشن ہوگا، جس میں ووٹر جو ووٹ ڈالے گا وہ گنے جائیں گے اور گنتی والے اپنی مرضی کی گنتی نہیں کریں گے، تب وہ الیکشن ہوگا۔ اس میں کس کو ووٹ ملتے ہیں ہم کوئی پریڈکشن نہیں کرتے، لیکن یہ ٹیسٹ آپ نے جو کہ لفظ اس کا استعمال کیا اور بہت اچھا استعمال کیا ہے، تو لیٹس گو فار دی ٹیسٹ کہ کوئی ایک آزاد الیکشن کروایا جائے، اس میں قوم جس کو ووٹ دے اس کو اقتدار اور اختیار کے سوتے اس الیکشن سے پھوٹنے چاہیے، کسی کی مرضی سے نہیں پھوٹنے چاہیے۔ ٹھیک ہے، یہ تو وہی بات ہوگی جو پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے کہ جب تک ہماری جیت کو تسلیم نہیں کیا جائے گا تب تک ہم الزامات ہی عائد کرتے رہیں گے، تب تک ہم دھاندلی کا ہی ذکر کرتے رہیں گے۔ آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ جب تک پاکستان تحریک انصاف کی ڈیمانڈ کے مطابق الیکٹورل ماحول پرووائڈ نہیں کیا جائے گا تو پھر تو ہر پولیٹیکل پارٹی کی ڈیمانڈ مختلف ہو سکتی ہے نا، جب تک کہ اس کو فیوریبل ووٹس نہ مل جائیں یا اس کو فیوریبل مینڈیٹ نہ مل جائے۔ اسی لیے الیکٹورل ریفارمز ہونے ہوتے ہیں۔ الیکٹورل ریفارمز کے لیے پارلیمنٹ میں بیٹھنا، پارلیمنٹ کے اسٹینڈنگ کمیٹیز میں بیٹھنا، وہاں سے سینٹ سے بھی، آپ بھی خود سینیٹر رہے ہیں، وہاں سینٹ سے بھی اور قومی اسمبلی سے بھی پاکستان تحریک انصاف اسٹینڈنگ کمیٹی سے نکل چکی ہے۔ الیکٹورل ریفارمز پہ بات نہیں ہو رہی ہے، عوام کے مسائل پہ بات نہیں ہو رہی ہے پارلیمنٹ کے اندر۔ سو دیٹ از دا ایشو۔ جب تک الیکٹورل ریفارمز نہیں ہوں گے تو ہر ایک کو اپنی اپنی مرضی کی لیول پلینگ فیلڈ تو نہیں مل سکتی نا، ایک یونیفائڈ مل سکتی ہے نا سر۔ دیکھیے 3 سوال آپ نے کر دیے غریدہ۔ ایک ہی پہلے سوال کا چلیے اس کے میں 3 حصے کر لیتا ہوں آپ کی اجازت سے۔ دیکھیے پہلا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اقتدار میں ہے، اختیار ہے، اس کے ایگزیکٹو ہیں ملک کے اندر بیٹھے ہوئے، اس کے گورنرز ہیں صوبوں کے اندر ایگزیکٹو کے طور پہ بیٹھے ہوئے، ان کے چیئرمین ہیں بیٹھے ہوئے۔ وہ نکلی کہاں سے ہے اور نکل کے اس نے کوئی احتجاج کہاں سے کیا ہے؟ وہ کون سا الیکشن ہے جس میں ان کو حصہ لینے نہیں دیا گیا تھا؟ جی بی کا الیکشن بھی آپ کے سامنے ہمارے لوگوں کے ساتھ کیا ہوا تھا، ہمیں وہاں تک رسائی نہیں دی گئی۔ جلسے جن کے نام لکھے ہوئے تھے کہ یہ جائیں گے خطاب کریں گے، ان کو وہاں پہنچنے نہیں دیا گیا۔ تو اس لیے یہ دیز آر 2 ڈفرینٹ سچویشن۔ وہ تو اختیار میں ہیں، وہ اقتدار میں ہیں، وہ پی ڈی ایم 3 کے باقاعدہ فل فلیج پارٹنرز ہیں اینڈ دے آر انجوائنگ پاور۔ اس لیے وہ جو کر رہے ہیں وہ نورا کشتی ہے۔ نورا کشتی ڈسٹریکشن کے لیے ہے۔ 2 ایشوز ہیں جن سے لوگوں کو ڈسٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں۔ ایک تو دیکھیے نا، میں نے جس بیان کا ذکر کیا اور اس پہ آپ اجازت دیں تو 2 شعر ہوئے میں آپ کو سنا دیتا ہوں کہ کس نے کولیپس کر دیا چلتے ہوئے نظام کو، کس نے رلا دیا خاصوں کو اور عوام ہو، کس نے رلا دیا خاصوں کو اور عوام کو، خود ہی گرایا شہ سوار اور پاؤں تھے جب رکاب میں، پھرتے ہو اب نگر نگر پکڑے ہوئے لگام کو، اور پچھلے برس تھے بڑک باز، ڈرتے ہیں کاکروچ سے، صبح ازل ہوئی نہیں، پیٹتے ہو کیوں شام کو۔ ابھی تو عوام نہ باہر نکل سکتے ہیں، نہ ان کو کوئی آزادیاں ہیں، نہ اپنا وہ ووٹ دے سکتے ہیں۔ یہ اس کے اوپر تو یہ نورا کشتی ہے، اس سے توجہ اٹھاتے ہیں۔ دوسرا پیٹرولیم پرائسز سے جو واردات ہو رہی ہے، دن رات ہو رہی ہے، عوام کی جیب پہ ہو رہی ہے، خواص کی بھی جیب تنگ ہو گئی ہے۔ اور جو یہاں سے اگر کوئی مریض چلتا ہے، اس نے جانا ہے فرض کریں پنڈی صدر کے کسی علاقے میں، تو درمیان میں پیٹرول کی قیمت بڑھ جاتی ہے اور اس کا کرایہ بڑھ جاتا ہے۔
لاہور کی تو بات آپ رہنے دیں, اور یہاں سے جو جائے گا رحیم یار خان, اس کی تو بات آپ رہنے دیں. یہ اصل ایشوز تھے. پھر یہ ہے کہ جب آپ کو یاد ہے یہ نظام جب سے آیا ہے PDM 1 کا, پھر 2 آیا, پھر 3 آیا, اس نظام نے تو دعوے کیے تھے کہ ہم نے تو سارے ریفارمز کر لیے ہیں, پاکستان تو ترقی کی آخری انتہا پہ پہنچ چکا ہے. پھر ان کو کہتے تھے کہ ہمیں تو کسی کی ضرورت ہی کوئی نہیں ہے. یعنی آپ لوگوں کو ایکسکلوڈ کرنا اگر شروع کر دیں, آپ کہیں KP کو ہم نہیں ساتھ چلاتے, پنجاب کے وہ علاقے جہاں PTI جیتی ہے 17 سیٹوں کے علاوہ وہ بھی ہم ساتھ نہیں ملاتے, کشمیر والے لوگوں کو ساتھ نہیں ملاتے, GB میں نہیں ملاتے, بلوچستان کو نہیں ملاتے, تو پھر یہ کون سا نظام ہے جس کو یہ درست کرنا چاہتے ہیں؟ پھر ایک زبردست بات جو آخری ہے وہ یہ ہے کہ نظام جو خود اپنی ناکامی کا کیبنٹ کے کانسٹیٹیوشن کے اندر لکھا ہوا ہے, جب کیبنٹ کا وزیر بولے گا تو وہ کیبنٹ بولے گی, وہ اس کا چیف ایگزیکٹو بے شک پچھلے دروازے سے آیا ہو وہ بولے گا. تو جب وہ بول کے کہہ رہے ہیں کہ یہ نظام گر چکا ہے, یہ کولیپس ہو چکا ہے, اور آپ بھی یہی ہیں, میں بھی یہی ہوں, دیکھ لیں یہ نظام نہیں رہا, تو پھر اس نظام میں سے کوئی بہتری کی صورت نہیں آ سکتی. بہتری کی صورت کے 2 راستے ہیں. پہلا راستہ یہ ہے کہ فوری طور پہ جنرل الیکشن ملک میں کال کیے جائیں, اور ساری پولیٹیکل پارٹیز کو, ہم نہیں کہتے کہ عمران خان کو رول آف لاء کے علاوہ کسی طریقے سے کوئی رعایت دی جائے, تھوڑی دیر کے لیے عدلیہ کو آزاد چھوڑ دیں, وہ اپنے فیصلے کر سکے. اس وقت پنجاب میں عملی طور پہ جو انصاف کا ترازو ہے, لوگ کہتے ہیں کہ وہ تھانے دار کے ہاتھ میں چلا گیا ہے. وہ عدل گاہیں جو ہیں وہ ابنڈنٹ ہو گئی ہیں اس اعتبار سے. جو پولیٹیکل جسٹس کے کیسز کی میں خاص طور سے بات کر رہا ہوں, اور ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کے کیسز کی بھی میں خاص طور پہ بات کر رہا ہوں. خرابی تو ہم نے نہیں کہا, ہم یہ بیان اگر کوئی اور دیتا ہم میں سے, تو اس کے خلاف تو دہشت گردی کا پرچہ ہو جانا تھا. اب اس صورتحال کو اگر ٹھیک کرنا ہے تو پہلے آپ کو پلیئر بدلنے پڑیں گے. پلیئر بدلنے کا راستہ دستوری ہونا چاہیے, کسی کی مرضی کا, کسی کی خواہش کے, جس طرح آپ نے کہا نا, ہر کی خواہش ہے کہ مجھے میرا حصہ ملے. ہم تو کسی جگہ کے اوپر پروسیس کے اندر ہمیں اجازت ہی نہیں ہے کہ ہم شامل ہو سکیں. تو وہ کمیٹیز جس میں صرف کوئی 10,000 یا 20,000 تنخواہ ملتی ہے اس کے ممبر کو, اس کے علاوہ ان کمیٹیز میں پچھلے 4 سال میں کوئی ایک ایسی جگہ آپ کی نظر ہوتی ہے, اور لوگ رپورٹ کر رہے ہیں سارے پاکستان کا جہاں بھی کچھ ہوتا ہے. اب تو مین اسٹریم میڈیا کے علاوہ جو سوشل میڈیا وہ پہلے رپورٹ کر دیتا ہے, اور وہ کریڈیبل رپورٹس بھی اس میں ہوتی ہیں زیادہ تر. تو اس لیے جب تک یہ نظام یہ والا نہیں جائے گا اور لوگوں کو اپنی مرضی کا نظام لانے کی اجازت نہیں دی جائے گی, میرے اور آپ کے کہنے کے اوپر جو نظام آئے گا پھر لوگ اس کو نہیں مانیں گے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ ڈاکٹر بابر اعوان صاحب. آج پروگرام میں گفتگو کے لیے پاکستان تحریک انصاف سے بھی ہم نے سوال کر لیا کہ نظام کس طرح سے چلایا جا سکتا ہے, اور نظام میں نئی تبدیلی کیسے ہونی چاہیے, نئے صوبے, نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس کیسے بننے چاہیے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد کچھ مزید ڈبیٹ اور مزید سوالات. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. اور اب مسلم لیگ نون سے سوال کریں گے. میرے ساتھ موجود ہے PMLN آزاد کشمیر کے پریزیڈنٹ شاہ غلام قادر صاحب جو کہ اپنی سیٹ جیت بھی چکے ہیں مظفر آباد ڈویژن کے انتخابات میں. السلام علیکم شاہ غلام قادر صاحب. وعلیکم السلام. آپ تو سیٹ جیت چکے ہیں, مسلم لیگ نون دوسرا مرحلہ بھی جیت چکی ہے, اب تیسرا مرحلہ رسمی کارروائی ہے, وہ اس کے بعد پھر حکومت بنانے کی پوزیشن میں بھی آ جائیں گے, اور سنگل ہینڈڈلی حکومت بنانے کی پوزیشن میں. لیکن حکومت آپ کی اور الیکشن آپ کا اور مینڈیٹ آپ کا یہ تو ابھی سے متنازع ہو گیا, تو نئی آنے والی کوئی بھی حکومت پھر آزاد کشمیر کے حالات کو کنٹرول کیسے کر سکے گی, سدھار کیسے سکے گی؟ نہیں, اس میں کنٹروورشل کہاں سے ہوا؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ عوام نے ایک فیصلہ کیا, عوام کے فیصلے کو تسلیم کرنا چاہیے. مجھے پیپلز پارٹی کی منطق اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کی منطق کی سمجھ ہی نہیں آتی. میں تو سمجھتا تھا کہ ایز اے ینگ پولیٹیشین وہ بیہیو کریں گے, لیکن انہوں نے روٹین کی اپنی نانا کی پالیسی اپنائی ہوئی ہے. جب 1970 کا الیکشن ہوا تو ان کے نانا ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے ادھر تم ادھر ہم کا نعرہ لگایا, اور شیخ مجیب کی جو مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کیا, اور پاکستان ٹوٹ گیا. تو یہ ان کا ہمیشہ سے یہی طریقہ کار رہا ہے. جب وہ جیتے تو کہیں گے کہ جی ہم بہت اچھا الیکشن ہوا. سندھ کا الیکشن جو ہے ہمیشہ کنٹروورشل ہوتا ہے, لیکن مسلم لیگ تسلیم کر لیتی ہے کہ چلیں کوئی بات نہیں. لیکن اس طرح چوری اور سینہ زوری والی پالیسی جو ہے نا اب نہیں چلے گی آزاد کشمیر میں. آزاد کشمیر کے معاملات میں ان کو چاہیے کہ وہ اپنے معاملات سندھ کے دیکھیں.
ٹھیک۔ यहाँ पे आके हमें दर्श न दें कि कंट्रोवर्शियल पीपल्स पार्टी को मुस्तरद कर दिया अवाम ने। अच्छा, अभी तो खैर तीसरा मरहला भी बाकी है, लेकिन चलिए तीसरा मरहला रस्मी ही बाकी है। कौन होगा नया वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर नून लीग की तरफ से? वैसे तो नवाज शरीफ ने भी ख्वाहिश का इजहार किया था कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म बने। नहीं, नवाज शरीफ साहब ने ये कहा था कि वो तो एक उन्होंने अज़ाय मजाक कहा था जी कि भाई, जी, नहीं, हाँ, इसका कोई वो नहीं था। लेकिन कौन होगा नया जो- वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर? हाँ, जिसको हमारी पार्टी मुंतखब करेगी, जिसमें ठीक। फैसला मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का होगा, हमारे राइट टाइप का। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया शाह गुलाम कादिर साहब आज प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। दैट्स अ रैप आज का प्रोग्राम। आई सी यू इंशाल्लाह टुमारो 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफिज़।